बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, आज अब मैं दो टॉपिक्स रखूंगा आप लोगों के सामने, लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब से रिलेटेड है। एक तो अजीम तारिक साहब की शहादत के हवाले से, एक आप लोगों ने थंबनेल में लाइन पढ़ी होगी, तो वो मैं यहाँ पर अपना मौजू रखता हूँ। सेकंड चीज, आज मेरा काफी अरसे के बाद जो है वो करीमाबाद जाना हुआ, लियाकताबाद करीमाबाद, जहाँ मैं पढ़ाया करता था, उस एरिया में जाना हुआ। वहाँ जो पुराने लोग थे या जो नए लोग हैं, आप लोग, उन लोगों से मुलाकात हुई, कुछ बहनों से, कुछ भाइयों से। लोगों ने कुछ सवालात किए जो शायद कमेंट सेक्शन में वो नहीं करते, वो आप लोगों के सामने रखूंगा। वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिएगा और नकवी रिपोर्ट्स को जरूर सब्सक्राइब करें। और अगर टिकटॉक पे देख रहे हैं तो टिकटॉक पे भी मुझे फॉलो कीजिए। जी हाँ, अर्ज किया है कि मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, क्योंकि मेरा वाला जो टॉपिक है अपना आज का एक्सपीरियंस, वो बहुत छोटा सा है और इम्पोर्टेंट है। ये हुआ कि पुराने कुछ दोस्तों ने पूछा क्या लगता है भाई आ रहे नहीं आ रहे। मैंने कहा भाई आएंगे। भाई को थोड़ा सा जो है ना वो अपने कुछ, जो एक कल हमने बात की थी, इस टाइप का कोई कारनामा करना पड़ेगा। उन्होंने कहा बिल्कुल यही है, यही चीज है, क्योंकि ये मौका भी है, क्योंकि अब हम जो है बुनियादुल मरसूस की कामयाबी का जो है वो 1 साल कंप्लीट होने की खुशी मनाएंगे। और ऐसी सिचुएशन में जो है वो कोई शख्स जो है वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को और शहबाज शरीफ साहब को एक लेटर लिखे कि भाई हम अपनी पाक फौज को खराज तहसीन पेश करने के लिए जो है वो अपने 3 बड़े शहरों में या जहां जहां हमारे लोग हैं वहां पर उनको रैली निकालने की इजाजत दी जाए। क्या हम चाहते हैं कि दुनिया को बताएं कि आसिम मुनीर ने जो है वो हमारा सर कितना फख्र से बुलंद किया है कि बरतानिया में बैठे हुए लोग अब सीना चौड़ा करके चल रहे हैं। लंदन में और उधर क्या कहते हैं आप, लंदन बरतानिया सही है कि अमेरिका में, कनाडा में, आयरलैंड में, दुनिया भर में पाकिस्तान का जो नाम रोशन हुआ है उसके पीछे कोई और नहीं है, वो शहजादा है जिसका नाम आसिम मुनीर है। तो हमें इजाजत दी जाए। ये लोगों के अल्फाज हैं, आप बताएं लोग चाहते हैं। कराची के हालात के हवाले से सबने कहा कि भाई जो हमने यहाँ झेला है ना, हम जानते हैं। करीमाबाद अंडरपास जो बनने में 3 साल लगे हैं, किस कदर तकलीफ हुई है लोगों को कि बयान नहीं कर सकते। कारोबार ठप हो गए, वहां खुदाई हुई पड़ी, कई 3 साल तक कह रुल गए। लेकिन फिर भी जो अंडरपास बना उससे बेहतर था कि एक अंडरवेयर बना लेते। ये लोगों के अल्फाज है, मेरे अल्फाज नहीं है। फिर अब आप बताइए कि चोरियां डकैतियां, रास्ते में इस कदर खड्डे, इस कदर गड्ढे, कराची खुदा पड़ा है, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, गैस नहीं है, हर चीज की लोड शेडिंग, गैस की लोड शेडिंग, ये सब चीजें झेली हमने। फिर लोग कहते हैं कि पेरिस में घूम रहे हैं। आंखें बंद करके अगर देखा जाए तब भी पेरिस नजर नहीं आ रहा कराची। तो कराची को संवारने वाला एक ही है जो लंदन में बैठा हुआ है, उसको प्लीज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब कराची ले आइए, क्योंकि आप चाहते हैं कराची तरक्की करे। एक्सपेरिमेंट्स नहीं कीजिएगा सर कोई, हम कराची वाले अब कोई एक्सपेरिमेंट नहीं झेल सकते। वो शख्स ही है जो इस शहर को दोबारा अपने पैरों पे खड़ा करके और ऐसा कर देगा कि जो आपकी इंडस्ट्रीज भागी थी यहां से, उनको दोबारा लेकर आएगा इंशाल्लाह। जो आपके जितने बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे, आपकी गारमेंट फैक्ट्रीज यहां से गई, अल्ताफ हुसैन के दौर में तो नहीं गई थी। कोई है आप में से कोई कमेंट करके बताए जरा कि किसके दौर में क्या हुआ, क्या था कि जो यहाँ से इतने बड़े बड़े दाऊद ग्रुप और पता नहीं कौन कौन यहाँ से दीवान ग्रुप वगैरह यहाँ से चले गए थे। जरा कोई बताए तो सही। मलेशिया और इंडोनेशिया, थाईलैंड और क्या कहते हैं आपका सिंगापुर चली गई फैक्ट्रियां, उठ के बांग्लादेश चले गए लोग। अल्ताफ हुसैन ने तो नहीं भगाए थे। तो ये जरा कोई बताए तो सही, कमेंट कीजिएगा। अब आते हैं अजीम अहमद तारिक शहीद की तरफ। ये जो आपने टाइटल में पढ़ा है ना कि मैं पार्टी बनाता हूं लेकिन लीडरशिप तुम संभालना, ये कुर्बानियों से बनी पार्टी है। अब तो आप लोगों को सबको पता चल गया होगा ना, क्योंकि सर्टिफिकेट चाहिए। अल्ताफ हुसैन बोलते तो यकीन नहीं आता ना, लेकिन जब ज़ियाउल हक का बेटा बोलता है तो सबको यकीन आ गया कि हाँ ये वाहिद ऐसी जमात है जिसके पीछे किसी फौज का या किसी स्टैब्लिशमेंट का या किसी ब्यूरोक्रेट का जो है वो हाथ नहीं है। ये अवामी
پیور ایک دم جو ہے عوامی پارٹی تھی، شفاف اور ہے، اس لیے جو ہے وہ عظیم احمد طارق کو سلوٹ پیش کرتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کو دھوکے بازی سے کسی نے کنجی کھول کے، کسی نے اوپر سے، کسی نے دروازے کے ذریعے گھس کے جو شہید کیا. اور کیوں کیا؟ خنس. خنس کس چیز کی؟ کہ میں آ جاؤں. یہی چیز ہے جو ہم لوگوں کو، مہاجروں کو لے کے ڈوبی. سب کو پتا ہے کس نے کیا ہے، میں بار بار تھوڑی ریپیٹ کروں گا. اب معاملات یہ ہیں کہ الطاف حسین کی جتنے بھی بیسٹ کریم کہتے ہیں نا، وہ ساری کی ساری ختم کر دی گئی. ڈاکٹر عمران فاروق ہوں، عظیم احمد طارق ہوں، یا اور دیگر کچھ معزز حضرات جن کا مجھے شاید نام نہیں یاد ہے، لیکن بچپن میں دیکھا سنا. کسی کے اوپر الزام لگا کہ ملک سے باہر بھیج دیا، کوئی ڈر کے مارے جو وہ کراچی چھوڑ کے بھاگ گیا، کوئی ڈر کے مارے ملک سے ہی فرار ہو گئے. کیوں؟ کیونکہ حق پہ تھے، لیکن مجبوراً جب مجبوری ہو کہ قوم کی بقا کے لیے اس شخص کا زندہ ہونا ضروری ہے، تو ہجرت کرنا جو فرض ہو جاتی ہے، حکم ہے. اور آج بھی وہی الطاف حسین صاحب بارہا کئی مرتبہ بتا چکے ہیں کہ بھائی میں پاکستان کے اپنا نیشنل آئیڈینٹی کارڈ کے لیے، پاسپورٹ کے لیے اپلائی کر کے تھک گیا ہوں، لیکن مجھے نہیں آنے دیا جا رہا. تو کم از کم آپ کو تقاریر پہ سے پابندیاں ہٹیں، ان کی تصاویر پہ سے پابندیاں ہٹیں. یہ کام تو ہو سکتا ہے. الطاف حسین بہت ضروری ایک ہستی ہے، ایک ایسی چیز، ایک ایسا ویژن ہے کہ جو اس ملک کو بہت اچھے طریقے سے سنبھال سکتا ہے. صرف مہاجروں کے لیے نہیں، وہ پورے پاکستان کا لیڈر ہے. کسی کو کوئی شک ہے تو دیجیے 48 گھنٹے، 48 گھنٹوں کے اندر دیکھیے گا انشاءاللہ بھرپور جلسے ہوں گے. لیکن فی الحال کم از کم اپنے لوگوں سے تو بات کر دی جا سکتی ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سے میں اس لیے ریکویسٹ کرتا ہوں، میاں محمد شہباز شریف صاحب سے اس لیے ریکویسٹ کرتا ہوں کیونکہ آپ کی وجہ سے آج ہم لوگ سیدھا چوڑا کر کے چل رہے ہیں. آپ لوگوں نے ان لوگوں کے مطلب ایک ایسے کارنامے انجام دیے جو لوگ تصور نہیں کر سکتے تھے. آپ نے دنیا کی جو سیاست ہے، دنیا کے مستقبل میں جو آپ لوگوں نے بھرپور کردار ادا کیا ہے، آپ لوگوں کو خراج تحسین نہیں پیش کریں تو پھر اور کیا کریں؟ کوئی بتائے. تو آپ ہی لوگوں سے تو ریکویسٹ کی جا سکتی ہے کیونکہ آپ کے پاس دل ہے، اس لیے کہ آپ کے پاس جو دل ہے اس میں نرمی ہے، اس میں حقیقت پسندی ہے. آپ جانتے ہیں کہ کراچی جو ہے وہ پورے پاکستان کی فائنینشیل ہب ہے پاکستان کا. اس کو اگر کوئی بلڈ کر سکتا ہے، دوبارہ اپنے پیروں پہ لا کے کھڑا کر سکتا ہے، تو الطاف حسین نے اس کو آنے دیجیے پلیز. یہ آپ سے تمام کراچی والوں کی ریکویسٹ ہے. میں الطاف حسین کا کوئی کارندہ نہیں ہوں، نہ میں نے کوئی فنڈنگ لی ہے، نہ میں نے اپنے آنکھوں سے شہر کو بنتے اور بگڑتے دیکھا ہے. تو پلیز اس شہر کے لیے اور اس ملک کے لیے، کیونکہ وہ صرف مہاجروں کا لیڈر نہیں، ہر زبان کا لیڈر ہے، ہر مسلک کا، ہر مذہب کا لیڈر ہے. ایک ریلی ہو جائے الطاف حسین صاحب، جیسے کل ہم نے کہا تھا کہ ایک ریلی ہو جائے، ایک لیٹر لکھا جائے یا ایک ای میل کر دی جائے کہ ہم ایک بنیاد المرصوص کی کامیابی کے لیے ایک پورا ہفتہ جو یہ بچا ہے اس میں ہم جو ہے وہ ریلیاں نکالنے چاہتے ہیں. کم از کم ایک دن ہمیں جو ہے وہ ریلی نکالنے کی یا خطاب کرنے کی اجازت مل جائے کہ ہم دشمن کو بتا دیں کہ افواج پاکستان الگ نہیں ہے. الطاف حسین کا ہر چاہنے والا، الطاف حسین کا ہر چاہنے والا افواج پاکستان کے ساتھ ایسے کھڑا ہوا ہے کہ جیسے ہم اپنے سگے بھائی بہنوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. کیونکہ یہ پاک فوج ہے تو آج ہم ہیں، اور اس ملک کو سیاسی طور پہ کامیابی اور مضبوطی میں لانے کے لیے الطاف حسین جیسا لیڈر ایک بے انتہا ضروری کیا کہتے ہیں کہ شخصیت ہے، اور کا نام ضروری ہے. آپ کیا کہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اللہ حافظ.